हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों सोचिए जरा, एक ऐसा मुल्क जहां मर्द अपना चेहरा छुपाते हों और औरतें बेपर्दा घूमती हों, जहां के लोग गारों में घर बनाकर रहते हों और जहां पर गर्मी 50 डिग्री से ऊपर चली जाती हो। एक ऐसी जगह जहां औरतें छतों पर चलती हैं और मर्द नीचे सुरंगों में। तो दोस्तों ये है लीबिया, एक ऐसा मुल्क जो देखने में खामोश लगता है मगर अंदर से ये हैरानगी से भरा पड़ा है। यहाँ पर मिलने वाली कॉफी इतनी गाढ़ी है जैसे कोई शरबत हो। चाय यहाँ पर 3 मखसूस टाइम में पी जाती है और खाना हमेशा सिर्फ 3 उंगलियों से शुरू किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको लीबिया के ऐसे हैरानकुन राज बताने वाला हूँ जिसे सुनने के बाद आप भी हैरत में डूब जाएंगे। तो बस आप वीडियो के एंड तक साथ बने रहिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों लीबिया शुमाली अफ्रीका का वो मुल्क है जिसका नाम बहुत कम लोगों की जुबान पर आता है। यहाँ एक तरफ सहराए आजम है और दूसरी तरफ बहरे रूम का नीला पानी है। मिस्र और ट्यूनिस के दरमियान बसा ये मुल्क इटली जैसे मुल्क से सिर्फ 500 किलोमीटर दूर है, मगर फिर भी दुनिया की नजरों से ये ओझल रहता है। हैरानगी की बात ये है कि लीबिया का समुद्री किनारा पूरे शुमाली अफ्रीका में सबसे लंबा है, तकरीबन 1800 किलोमीटर। दोस्तों लीबिया की कुल आबादी सिर्फ 74 लाख अफराद पर मुश्तमिल है और 90% हिस्सा सिर्फ सहरा है जहां कई दहाइयों से आज तक बारिश नहीं हुई। जब भी लीबिया का नाम आता है तो जहन में सिर्फ रेत और धूप आती है, मगर यहाँ पर एक ऐसा जजीरा भी है जो देखकर आंखें फटी रह जाती हैं। फरो आइलैंड, जहाँ नीला पानी, सब्ज दरख्त और सैकड़ों साल पुराने रूमी खंडरात एक साथ देखने को मिलते हैं। यहाँ पर एक पुराना उस्मानी लाइट हाउस आज भी खड़ा है, जैसे वक्त यहाँ पर रुक चुका है। इस जजीरे के करीब जवारा बीच है जहां अमाजिया बरादरी के रंगारंग मेले लगते हैं। साहिल समंदर पर ढोल की थाप, रिवायती लिबास और कदीम रस्में, ये सब मिलकर एक ऐसा मंजर बनाते हैं जो आप कभी भी भूलेंगे नहीं। दोस्तों लीबिया की औरतों को शुमाली अफ्रीका की मलकाएं कहा जाता है और ये सिर्फ खूबसूरती की वजह से नहीं बल्कि इनकी हिम्मत और मजबूती की वजह से। दारुल हुकूमत यानी कैपिटल शहर तराबलस में आपको औरतें डॉक्टर, वकील और सहाफी मिलेंगी, जदीद जिंदगी और पुरानी रिवायात को एक साथ निभाती हुई। कुछ सर ढांपती हैं तो कुछ नहीं, मगर दोनों अपने अपने अंदाज में पुरएतमाद हैं। लेकिन सबसे चौंका देने वाली बात जनूबी सहरा में देखने को मिलती है। यहाँ पर तवारिक कबीले के मर्द अपना चेहरा ढांपते हैं और औरतें खुले चेहरे के साथ रंगीन मेकअप और चांदी के जेवर पहनकर घूमती हैं। ये औरतें सहरा की आंखें कहलाती हैं। इनकी नजर में एक सुकून और ताकत है जो अल्फाज से बयान नहीं की जाती। तराबलस शहर से सिर्फ 80 किलोमीटर जनूब में एक ऐसा कस्बा है जिसे देखकर आप सोचेंगे क्या वाकई ही ये आज का जमाना है। गरियान नाम के इस शहर में आज भी लोग गारों में रहते हैं और ये कोई गुर्बत की अलामत नहीं बल्कि जहानत की है। जहाँ बाहर 50 डिग्री गर्मी हो वहाँ ये जमीन दोज घर कुदरती एसी का काम करते हैं। अंदर का दर्जा हरारत साल भर ठंडा रहता है। इन गारों को देखने से बाहर से बस एक छोटा सा दरवाजा नजर आता है, मगर अंदर जाएं तो पूरा घर मिलता है। कमरे, किचन, कुआं और तंग सुरंगों का पूरा जाल कुछ गारों को मस्जिदों और स्कूल्स में भी बदल दिया गया है। अगर लीबिया की कोई एक आवाज हो तो वो है जोकरा की आवाज। ये एक लंबा लकड़ी का बाजा है जो बज़ाहिर सादा लगता है, मगर जब बजता है तो ऐसा लगता है जैसे सहरा खुद गा रहा हो। इसकी तेज भारी आवाज सदियों पुरानी कहानी सुनाती है। जोकरा सिर्फ खास मौकों पर बजाया जाता है, शादियों में, रमजान में या किसी बड़े मेहमान के एजाज में। और सबसे दिलचस्प बात, ये हमेशा जोड़े में बजाया जाता है। 2 जोकरा मिलकर एक ऐसी आवाज बनाते हैं जो पागल कर देने वाली भी है और दिल में उतर जाने वाली भी। दोस्तों लीबिया में एक ऐसा शहर भी है जहां मर्द और औरतों के रास्ते अलग हैं।
طرابلس شہر سے 640 کلومیٹر دور صحرا کے بیچ میں ایک شہر ہے جسے صحرا کا سفید موتی کہتے ہیں۔ غدامیس یونیسکو کا ورثہ قرار پایا یہ شہر اپنی ایک خاص وجہ سے مشہور ہے۔ یہاں مردوں اور عورتوں کے راستے بالکل الگ ہیں۔ مرد نیچے گلیوں میں چلتے ہیں اور عورتیں چھتوں پر بنے راستوں سے جو ایک گھر سے دوسرے گھر کو ملاتے ہیں۔ عورتیں تبھی نیچے آتی ہیں جب انہیں یقین ہو کہ کوئی مرد نیچے نہیں ہے۔ یہ کوئی قانون نہیں، بس صدیوں پرانی عزت اور احترام کی روایت ہے جو آج بھی زندہ ہے۔ لیبیا میں لباس صرف کپڑا نہیں، یہ پہچان ہے، روایت ہے اور سورج سے بچنے کی ترکیب بھی ہے۔ مرد عموماً شلابیہ پہنتے ہیں، ایک لمبا سفید لبادہ جو دھوپ کو منعکس کرتا ہے اور جسم کو ٹھنڈا رکھتا ہے۔ اوپر سے کڑھائی والی واسکٹ یہ بتاتی ہے کہ آدمی کس علاقے کا ہے، کتنی عمر کا ہے۔ عورتیں فرا پہنتی ہیں، ایک لمبی چادر اور اس کے ساتھ سر کا دوپٹہ جو رنگ اور لپیٹنے کے انداز سے بتاتا ہے کہ عورت شادی شدہ ہے یا نہیں، کس قبیلے سے تعلق ہے۔ لباس یہاں خاموش زبان میں بات کرتا ہے۔ کیا آپ کو یقین آئے گا کہ لیبیا میں آج بھی مٹی کے برتن بغیر پانی کے صرف ریت اور مٹی سے ہاتھوں سے بنائے جاتے ہیں۔ غدامیس میں یہ ہنر نسل در نسل چلا آ رہا ہے۔ یہ برتن لکڑی کے کوئلے سے پکائے جاتے ہیں اور ٹھنڈا ہونے کے بعد لال بھورے رنگ کے نکلتے ہیں۔ 50 ڈگری گرمی میں بھی ٹھنڈے رہتے ہیں۔ ان میں پانی، زیتون کا تیل اور اونٹنی کا دودھ رکھا جاتا ہے۔ ہر برتن پر کندہ نقش و نگار اور خاندان کی پہچان ہوتی ہے۔ دوستو، لیبیا میں کافی مانگیں گے تو آپ کو ایک چھوٹا سا کپ ملے گا جس میں اتنی گاڑی کافی ہوگی جیسے کوئی شربت ہو، بغیر دودھ، بغیر چینی، بالکل سادہ اور تگڑی۔ مقامی لوگ اسے شاہی کے نام سے جانتے ہیں، یعنی چائے، مگر پیتے کافی کی طرح ہیں۔ اور چائے وہ اتنی گاڑی اور سیاہ ہوتی ہے کہ اوپر سے جھاگ نظر آتی ہے۔ یہاں پر چائے اور کافی کبھی بھی جلدی میں نہیں پی جاتی، یہ ایک رسم ہے۔ لوگ بیٹھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، وقت گزارتے ہیں۔ دوستو، لیبیا میں آپ جہاں بھی نظر ڈالیں گے، گھروں کے دروازوں پر، گاڑیوں میں گلے میں پہنے ہوئے ایک ہاتھ کی شکل نظر آئے گی جس کے بیچ میں نیلی آنکھ ہے اور اسے خمسہ کہتے ہیں، یعنی ہاتھ فاطمہ۔ یہ صدیوں پرانی علامت ہے جو بری نظر اور مصیبت سے حفاظت کرتی ہے۔ دوستو، لیبیا کے کیپٹل طرابلس شہر کو افریقہ کا پیرس کہا جاتا ہے اور یہ بات یوں ہی نہیں ہے۔ بحر روم کے کنارے بسا یہ شہر عرب اور یورپی انداز کا انوکھا ملاپ ہے۔ پرانی گلیوں میں چلیں تو کافی، مسالوں اور تازہ روٹی کی خوشبو ناک میں اترتی ہے۔ چوراہوں پر لوگ چائے پیتے، باتیں کرتے، کھجوریں کھاتے نظر آتے ہیں۔ اور ایک بات جو کم لوگ جانتے ہیں، طرابلس کی گلیوں کے نیچے اطالوی دور کے پرانے شراب خانوں کی سرنگیں آج بھی موجود ہیں۔ لیبیا میں تہوار صرف خوشی نہیں، یہ تاریخ کا زندہ ہونا ہے۔ ہر سال جنوری میں امازیا نیا سال یناییر مناتے ہیں۔ بچوں کی پیشانیوں پر خمسہ بنایا جاتا ہے، آگ کے گرد ڈانس کیا جاتا ہے، بزرگ دعائیں مانگتے ہیں اور یہ روایت ہزاروں سال پرانی ہے اور آج بھی بالکل ویسے ہی نبھائی جاتی ہے۔ دوستو، لیبیا میں کھانا صرف پیٹ بھرنا نہیں، یہ ایک رسم ہے جو مل کر نبھائی جاتی ہے۔ صوبہ طرابلس شہر کی پرانی گلیوں میں چھوٹے کپس میں بغیر چینی کے گاڑی کافی پی جاتی ہے، ساتھ میں مسالے دار کھجوریں یا بادام۔ بنغازی کے سمندری بازار میں ہرمی نامی مچھلی کا سالن ملتا ہے، ٹماٹر، سونف اور مرچ میں پکی مچھلی، ساتھ گول روٹی اور کڑوی میٹھی چائے۔ امازیغ پہاڑی کے گاؤں میں خوبص ملتی ہے، گرم پتھروں پر پکی چپاتی، زیتون کے تیل اور سونف چھڑک کر کھائی جاتی ہے، سادہ مگر ایسا ذائقہ جو سیدھا دل میں اتر جائے۔ تو دوستو، یہ تھا لیبیا اور لیبیا ملک کے چند حیرت انگیز حقائق۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔